अस्सलाम वालेकुम। माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद शमसुल। आज हम बात करेंगे औकात मर्ज़ की। ठीक है, पहले से हमारा जो लेक्चर सीरीज़ चल रहा था, ये लेक्चर सीरीज़ इल्मुल अमराज़ का 8वां है, जिसमें हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक औकात मर्ज़। ठीक है, स्टेजेस ऑफ डिजीज़ जिसको हम कहते हैं। ठीक है, तो यूनानी का एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट है उसको, और इम्तहान के नुक्ते नज़र से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको पढ़ेंगे आज औकात मर्ज़। तो सबसे पहले एक मर्ज़ के औकात को जानने के लिए हम पढ़ते हैं मर्ज़ मुतग़य्यर और गैर मुतग़य्यर। ठीक है, मर्ज़ मुतग़य्यर जो होता है, क्या होता है, एक लफ्ज़ आता है और एक गैर मुतग़य्यर, तग़य्युर से बना हुआ है। तो वो मर्ज़ जिसमें तग़य्युर पैदा हो उसको मर्ज़ मुतग़य्यर कहते हैं, और जिसमें तग़य्युर ना हो गैर मुतग़य्यर होता है। तो ज़माने के एतबार से जब हम डिज़ीज़ का क्लासिफ़िकेशन करते हैं, तो जो हम अभी ज़माना पढ़ने जाएंगे, स्टेजेस पढ़ने जाएंगे, उसके एतबार से जब हम डिज़ीज़ का क्लासिफ़िकेशन करते हैं, मर्ज़ को तक़सीम करते हैं, तो उसकी दो किस्में होती हैं। एक होता है मर्ज़ मुतग़य्यर और दूसरा होता है मर्ज़ गैर मुतग़य्यर। मर्ज़ मुतग़य्यर वो होता है जो हालत सेहत में इंसान को लाहिक हुआ हो और फिर उसकी अपनी ज़िंदगी में ही वो मर्ज़ ख़त्म हो गया हो। यानी कोई इंसान सेहतमंद था, उसको कोई मर्ज़ लाहिक हुआ, फिर वो मर्ज़ अपने तमाम ज़माने को पूरा करके, तमाम दर्जात को पूरा करके मर्ज़ ख़त्म हो गया। ठीक है, तो ऐसे मर्ज़ को कहेंगे मर्ज़ मुतग़य्यर, यानी इंसान की ज़िंदगी में वो मर्ज़ पैदा हुआ, यानी उसके पैदा होने से पहले ही या पैदाइश के साथ वो मर्ज़ नहीं था, या कोई इंसान किसी मर्ज़ में मुब्तला हुआ और वो मर्ज़ मुकम्मल अपने दर्जात को ना कर पाए, बीच ही में इंसान का इंतकाल हो गया, तो ऐसे मर्ज़ को मर्ज़ मुतग़य्यर नहीं कहते, बल्कि ऐसे मर्ज़ को मर्ज़ मुतग़य्यर कहते हैं जो किसी सेहतमंद इंसान को कोई मर्ज़ लाहिक हुआ हो उसकी ज़िंदगी में, और फिर उसकी ज़िंदगी में ही यानी उसकी मौत से कब्ल वो मर्ज़ सही हो गया हो, तो इन मर्ज़ को मर्ज़ मुतग़य्यर के नाम से जानते हैं। और मर्ज़ गैर मुतग़य्यर इसका जस्ट उल्टा होता है, यानी अगर कोई शख्स बीमारी की हालत में पैदा हुआ या बीमारी की हालत में इंतकाल कर जाए, तो ऐसी सूरत में क्या होगा, वो शख्स जो पैदा हुआ हो सकता हो जब मर्ज़ इंतहा पे हो तो शख्स पैदा हुआ हो, क्योंकि इब्तिदा कब हुई पता ही नहीं, तो उसका जो इब्तिदा का ज़माना है वो हम देख नहीं पा रहे हैं। ठीक है, तो इंसान जो पैदा हुआ मर्ज़ के साथ पैदा हुआ, तो हो सकता है वो ज़माने इंतहा पे हो, ज़माने तज़य्युद पे हो, या ज़माने इन्हितात पे हो। ठीक है, या इसी तरीके से कोई आदमी अगर किसी मर्ज़ में मुब्तला हुआ और मर्ज़ तज़य्युद में ही है तभी इंतकाल कर जाए, तो उसके जो आगे के जो ज़माने हैं मर्ज़ इंतहा और इन्हितात, वो ज़माने हम देख नहीं पाएंगे। तो इस तरह के मर्ज़ को मर्ज़ गैर मुतग़य्यर कहते हैं। बात समझ में आ गई? कहने का मतलब ये, जो मर्ज़ के जो चारों ज़माने होते हैं, ज़माने इब्तिदा, ज़माने तज़य्युद और ज़माने इंतहा और ज़माने इन्हितात, जिन मर्ज़ में ये चारों चीज़ें हमारी ज़िंदगी के हालात में रहते हुए, ज़िंदा इंसान के रहते हुए मर्ज़ के चारों ज़माने पाए जाएँ, उन मर्ज़ को मर्ज़ मुतग़य्यर कहते हैं। और इसमें कोई भी ज़माना अगर मौत की वजह से गायब हो जाए या पैदाइश से पहले रहा हो, तो पैदाइश के कब्ल की वजह से गायब था, तो ऐसे मर्ज़ को मर्ज़ गैर मुतग़य्यर कहते हैं। ठीक है, अब मर्ज़ मुतग़य्यर, क्योंकि गैर मुतग़य्यर है तो हमें पता ही नहीं है, तो उसके ज़माने क्या पढ़ेंगे, तो हम मर्ज़ मुतग़य्यर के ही ज़माने पढ़ते हैं। इसीलिए मैंने कहा था कि ज़माने को पढ़ने के लिए, औकात मर्ज़ को पढ़ने के लिए मर्ज़ मुतग़य्यर जानना ज़रूरी है कि मर्ज़ मुतग़य्यर कहते किसको हैं। ठीक है, अब तो मर्ज़ मुतग़य्यर हम जान लिए किसको कहते हैं, यानी वो मर्ज़ जो ज़िंदगी में ही इंसान के, सेहतमंद इंसान के अंदर ज़िंदगी में मर्ज़ पैदा हुआ और अपने चारों ज़माने को पूरा करके मर्ज़ ख़त्म हो गया हो। ठीक है, इसके चार ज़माने होते हैं। पहला ज़माने इब्तिदा, ज़माने तज़य्युद, ज़माने इंतहा और ज़माने इन्हितात। ज़माने इब्तिदा मतलब वो मर्ज़ का जो शुरुआती दौर होता है उसको ज़माने इब्तिदा के नाम से कहते हैं। जब मर्ज़ धीरे धीरे बढ़ता है उसको ज़माने तज़य्युद के नाम से जानते हैं, और जब मर्ज़ अपने पीक पर पहुंचता है तो उसी को ज़माने इंतहा के नाम से जानते हैं, या उसे वक़ूफ़ के नाम से भी जानते हैं। और फिर जब तबीयत गालिब आ जाती है मर्ज़ पे, तो वो ज़माना इन्हितात का हो जाता है। ठीक है, और धीरे धीरे मर्ज़ ख़त्म हो जाता है। तो ये चार ज़माने पाए जाते हैं। ठीक है, अब हम ज़माने इब्तिदा को पढ़ेंगे, समझेंगे क्या होता है ज़माने इब्तिदा। ज़माने इब्तिदा कब कहेंगे, तो इब्तिदा से मुराद मर्ज़ का वो ज़माना है जिसमें मर्ज़ शुरू होता है लेकिन नुमायाँ तौर पर ज़ाहिर नहीं होता है, इसमें मर्ज़ की ज़्यादती वाज़ेह तौर पर ज़ाहिर नहीं होती, यानी अभी मर्ज़ का शुरुआत है लेकिन नुमायाँ नहीं हुआ है, उसी ज़माने को हम क्या कहेंगे, इब्तिदा। जैसे एक एग्ज़ाम्पल यहाँ दिया गया है ऊँट के लिए कि कोई कील चुभा, तो अभी जैसे कील चुभने के बाद क्या हुआ, वहाँ पे वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन वगैरह, मास्ट से रिलीज हुए बैक्टीरिया वगैरह अभी आ रहे हैं,
تو یہ زمانہ کیا کہلائے گا؟ زمانے ابتدا کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ زمانے تزید شروع ہوگا۔ جب زمانے تزید شروع ہوگا اب وہاں پہ یہ ساری چیزیں آ جائیں گی، کلاٹ بننے لگے گا، ٹھیک ہے، ویسو ڈائلیٹیشن پھر ہوتا ہے، ٹھیک، تاکہ وہاں کا بلڈ سرکولیشن اس ایریے کا بڑھ جاتا ہے، ریڈنیس آئے گی، تو یہ زمانے تزید ہو گیا۔ تو زمانے تزید اس کو کہیں گے یعنی مرض کی بڑھوتری کا زمانہ۔ اس میں مرض آہستہ آہستہ بڑھتا رہتا ہے، یعنی کیل چبھا، چبھنے کے بعد جو انیشیل پروسیس ہوا، ٹرانزیشنل ویسو کنسٹرکشن ہوا، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ہوئی۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ وہاں پہ دھیرے دھیرے سویلنگ ہوئی، انفلیمیشن کے سارے سائن آ گئے، ٹھیک، اور کلاٹ بننے لگا، تو یہ زمانے تزید کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی بڑھوتری کا زمانہ۔ پھر تیسرا جو زمانہ ہوتا ہے زمانے انتہا۔ اب ہم کیا دیکھتے ہیں کہ جو وونڈ بنا، اب وہاں اسکیپ کا فارمیشن ہو گیا، نیوٹروفلس وغیرہ آ گئے، بیچ میں پس بن گیا، جو جیڈ سیل تھے اس کو وہ ہوا، اور فائبرس ایگزوڈیشن ہونے لگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ زمانہ ایک دم مرض جو ہے اپنے کس پہ؟ انتہا پہ ہے، یعنی اپنے پیک پر ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس میں مرض اپنے آخری درجے پر پہنچ کر رک جاتا ہے، اس میں نہ زیادتی ہوتی ہے نہ کمی ہوتی ہے، اسی لیے اس کا نام انتہا یا وقوف کہتے ہیں۔ وقوف کا مطلب ٹھہر جانا۔ تو جو تیسرا زمانہ ہوتا ہے وہ زمانے انتہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آخر زمانہ جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں زمانے انحطاط، یعنی اس حالت میں مرض آہستہ آہستہ زوال پذیر ہوتا ہے، یعنی ختم ہونے لگتا ہے، اور زمانہ انحطاط کم ہوتے ہوتے بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ جیسے اب یہ ساری پروسیس ہوئی، ہیلنگ وغیرہ ساری ہو گئی، پھر اسکار فارمیشن ہوگا، پھر لیمفوسائٹس وغیرہ آئیں گے، اور مائکروفیجز اس کو جو چیزیں اس کو کھا پی کے کلین کر کے، تو اسی کو کہتے ہیں زمانے انحطاط، ٹھیک۔ تو آئی ہوپ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب ایک اور ایگزامپل دیکھ لیجئے، نیمونیا کا بڑا کلاسیکل ایگزامپل ہے، چاروں زمانے دیکھنے کو بہت اچھے سے ملتے ہیں اس میں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھتے ہیں، ایک ہم پڑھتے ہیں نا 4 اسٹیجز ہوتے ہیں نیمونیا کے، ایک ہوتا ہے کنجیشن، دوسرا ریڈ ہیپیٹائزیشن، پھر گرے ہیپیٹائزیشن، ریزولوشن، جن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کنجیشن کو امتلا، ٹھیک ہے، درجہ امتلا۔ پھر ریڈ ہیپیٹائزیشن ہوتا ہے، پھر اس کو کہتے ہیں تکبد احمراری، ٹھیک، اس کے بعد غباری ہوتا ہے تکبد، پھر انحطاط کا زمانہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھا آپ نے کنجیشن کا جو معنی ہوتا ہے اب یہ شروعات کا زمانہ ہے، اس کو زمانے زمانے ابتدا کہتے ہیں اسی کو ہم، ٹھیک ہے۔ پھر کیا ہوگا اس میں؟ ابھی دیکھا آپ نے، اس کو ڈیٹیل میں جب دیکھو گے کیا ہے، ابھی شروعات میں بیکٹیریا یا سیرس ایگزوڈیٹ ہوا، نیوٹروفلس وغیرہ ہے، پھر کیا ہوا؟ دھیرے دھیرے وال تھکننگ ہوئی، فائبرس ایگزوڈیٹ ہوا، اسی کو ریڈ ہیپیٹائزیشن وہاں کہہ رہے ہیں، یعنی اب مرض بڑھ رہا ہے، یا تزید کا زمانہ کہتے ہیں۔ پھر کیا آ جائے گا؟ ایک انتہا کا زمانہ، جس کو گرے ہیپیٹائزیشن کر رہے ہیں، تکبد غباری کہتے ہیں جس کو۔ اس میں کیا ہوگا؟ آر بی سی لیسس ہوگا، جو آر بی سی وہ ٹوٹیں گے، یہ ساری چیزیں، اور اس کا جو کلر وہ چینج ہو جا رہا ہے، گرے کلر کا ہو جاتا ہے، اسی لیے گرے ہیپیٹائزیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر ریزولوشن ہوتا ہے، مائکروفیجز آئیں گے، وہ سب صاف سوف کریں گے، کلیننگ کا کام جو کرتے ہیں مائکروفیجز، ٹھیک ہے، اسی کو انحطاط کہتے ہیں۔ تو یہ ذات الریہ کے جو درجات ہیں بالکل کلاسیکل ایگزامپل ہے ہمارے زمانے کے، زمانے ابتدا، زمانے تزید، زمانے انتہا اور انحطاط کے، ٹھیک ہے۔ اور فوٹو بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اچھے سے سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ پھر ایک ہوتا ہے اوقات جزیہ، ایک ہوتا ہے اوقات کلیہ۔ ہم لوگ جب اوقات کلیہ کہیں گے جب پورے مرض کا لحاظ کیا جائے، اس کو اوقات کلیہ کہیں گے۔ اگزامپل کے طور پر حمہ جامعہ، یعنی ملیریا کا بخار ہوا، اب بخار کیا ہو رہا ہے؟ کاٹن فیور ہے، ٹرسری فیور ہے، جو بھی ہے، تو کیا ہوگا؟ ایک ہوتا ہے کہ بخار آیا شروعات ایک دن، پھر دوسرے دن بخار آیا، پھر تیسرے دن بخار آیا تیز، یعنی پہلے دن ہلکا بخار آیا، دوسرے دن تیز بخار آیا، چوتھے دن بہت تیز بخار آیا، پانچویں دن پسینہ ہوا، بخار ختم ہوا، مرض ختم ہو گیا۔ تو یہ جو پہلے دن سے پانچویں دن تک، یعنی پہلے دن ہلکا بخار زمانے ابتدا، دوسرے دن اور تیز بخار زمانے تزید، تیسرے دن ایک دم پیک پہ بخار تھا زمانے انتہا، اس کے بعد کیا ہوا؟ پسینہ خوب ہوا اور بخار ختم ہو گیا زمانے انتہا۔ تو یہ کیا ہوا؟ یہ اوقات کلیہ کہلاتے ہیں، یعنی پورے مرض کا جب ہم لحاظ کریں، یعنی مرض کے شروعات سے لے کے مرض کے آخر تک، تو اس کو کہتے ہیں اوقات جزیہ۔ لیکن اسی ملیریا میں اگر ہم باری کا، جیسے کیا ہوتا ہے روز آتا ہے نا، جیسے بخار آج آیا، پھر دوسرے دن آیا یا تیسرے دن آیا، جو بھی باری کے ساتھ بخار آ رہا ہے، تو جو باری کے دن پہلے کیا ہوگا؟ ہلکی ہلکی پھریری ہوتی ہے، سرد محسوس ہوتی ہے، اس کے بعد بخار چڑھے گا، پھر بہت تیز بخار ہوگا، پھر پسینہ ہوگا، بخار اتر جائے گا۔ تو کسی ایک باری کا ہم، یعنی پورے مرض کو نہیں دیکھتے، کسی ایک باری میں اگر ہم چاروں زمانوں کو دیکھ لیتے ہیں تو اسی کو کہتے ہیں اوقات جزیہ۔ یعنی جب مرض کی ایک باری کا لحاظ کیا جاتا ہے تو اس کو اوقات جزیہ کہتے ہیں۔ جیسے حمہ جامعہ، وہی ایگزامپل سیم ہے، میں جب
मर्ज़ की बारी आती है तो पहले थोड़ी सी सर्दी लगती है, ये ज़माने इब्तिदा हो गया, ये मर्ज़ की इब्तिदा है। इसके बाद मरीज़ का दर्जे हरारत बढ़ने लगता है, ये ज़माने तज़य्युद हो गया, यानी कि बुखार बढ़ता जाता है। फिर बुखार अपनी इंतहा पर 105 106 डिग्री पहुंच जाता है, ये मर्ज़ की क्या हो गई, इंतहा हो गई। फिर बुखार पसीना आया ख़त्म हो जाता है, जिसको हम ज़माने इनेतात कहते हैं। तो किसी बारी में अगर चारों ज़मानों को देखते हैं तो औक़ात जुज़िया कहता है, और अगर पूरे मर्ज़ में देखा जाए चारे ज़मानों को, इब्तिदा तज़य्युद इनेतात को, तो हम उसको औक़ात कुल्लिया कहेंगे। ठीक है, तो आई होप आपको औक़ात मर्ज़ समझ में आ गया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो इसको, चैनल को यूनानी केयर हमारे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर भी करिए, ताकि आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा हासिल कर सकें। ठीक है।